पिछले 2-3 सालों में एक जिस किस्म की स्ट्रैटेजी बदली है, अफगानिस्तान और इंडिया के बीच एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है कि जब अफगानिस्तान की अथॉरिटीज ने ये फैसला किया है कि वो अफगानिस्तान में मौजूद ऐसी प्रॉपर्टीज जो कि हिंदूज और सिख्स की हैं वो उनको वापस कर रहे हैं। फिर सवाल का जवाब देना अब लाजमी होता जा रहा है, कौन लेके आया उनको वापस और क्यों लेके आया। और ये इंडिया की एक बहुत बड़ी ट्रायम्फ, एक ऐसी जीत, एक ऐसी विक्ट्री है। आप एजुकेशन दे रहा है इंडिया, तालीम दे रहा है, गंदम दे रहा है अफगानिस्तान को, तो वहाँ इनडायरेक्टली वहाँ की सोसाइटी में ये असर आएगा कि भाई हमारे मुश्किल वक्त में जो हमारे बच्चों को पढ़ा रहा है या हमें जो खाना दे रहा है या हमें जो बाकी अस्पताल के फैसिलिटीज दे रहे हैं वो इंडिया है। इजाजत दी अमेरिका को यहाँ से वो अफगानिस्तान जो है जा सकते हैं, अफगानिस्तान पर अटैक कर सकते हैं। इसी वजह से अफगानिस्तान के लोग हमसे नाराज हैं। आप लोग यकीनन ये सोच रहे होंगे, यकीनन ऐसा बात कर रहे होंगे, और आपका ख्याल ये होगा कि अब वही काम हम ईरान के खिलाफ कर सकते हैं कि यहाँ से अमेरिका को दे दें स्पेस। वो एक ऐसा कदम था जिसका कि आज हमें खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। तो अफगानिस्तान इंडिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशंस चाहता है। अफगानिस्तान की तरफ से ये एक बहुत पॉजिटिव जेस्चर है, ये कहना है इंडिया का। लेकिन वो अब हमें भाई नहीं, हमें अब दुश्मन समझ रहे हैं, इसीलिए हमने उनका नुकसान भी तो बहुत करवाया है ना। पिछले महीनों के अंदर किस तरीके से, कितनी तेजी के साथ ये मामलात बढ़े और कितना हम पे अटैक्स किस तरीके से हो रहे हैं। सुहेल शाहीन जो कि तालिबान के स्पोक्स पर्सन है, तालिबान गवर्नमेंट इन अफगानिस्तान, उनकी तरफ से ये ऐलान किया गया है। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर बात हो रही है इंडिया और अफगानिस्तान के रिलेशन के बारे में। अब एक समय था जब तालिबानों ने अफगानिस्तान की जो रेगुलर गवर्नमेंट थी उन पर हमला करके सब कुछ तहस नहस कर दिया और फिर सत्ता में काबिज हो गए। हमारा कुछ 3 बिलियन का इन्वेस्टमेंट था तो पाकिस्तान खुश हो गया कि आपके 3 बिलियन तो डूब गए। उसके बाद ये तालिबानी गवर्नमेंट को इंडिया ने एक्सेप्ट नहीं किया, मान्यता नहीं दी, लेकिन फिर भी तालिबानी गवर्नमेंट ये चाहती है कि उनके रिलेशन मेंटेन रहे इंडिया के साथ, और वो आए दिन कुछ ना कुछ फेवर करते रहते हैं। अब फेवर किस तरीके से करते हैं? कई बार डायरेक्टली फेवर होती है इंडिया को कि आप अपने जो प्रोजेक्ट्स है उसको रिज्यूम कीजिए, नए नए प्रोजेक्ट्स यहाँ पर लीजिए, हम आपको देना चाहते हैं वगैरह वगैरह। इनडायरेक्ट यहाँ पर ये होता है कि भाई वो पाकिस्तान को धमकाते हैं, और कई बार वो ये भी जिक्र करते हैं, कई बार ये भी वो मेंशन करते हैं कि भाई 1971 से भी बुरा हाल होगा आपका। मतलब 1971 में तो इंडिया ने पाकिस्तान के 2 टुकड़े किए थे। कहने का मतलब ये है कि किसी भी कीमत पर अफगानिस्तान ये चाहता है कि इंडिया के साथ उनके रिलेशन फिर से रिज्यूम हो जाए। यही बात हो रही है यहाँ पर, और उसी को लेकर चर्चा हो रही है। वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, साथ में एक और चीज, हमें सुपर थैंक्स के जरिए मदद करना ना भूलें। अफगानिस्तान और इंडिया के बीच एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है कि जब अफगानिस्तान की अथॉरिटीज ने ये फैसला किया है कि वो अफगानिस्तान में मौजूद ऐसी प्रॉपर्टीज जो कि हिंदूज और सिख्स की हैं वो उनको वापस कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं लैंड टू हिंदूज एंड सिख्स। अब ये हिंदूज और सिख कम्युनिटी जो कि इंडिया चली गई थी, क्यों गई थी, ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। हुआ कुछ यूं है कि जो सुहेल शाहीन जो कि तालिबान के स्पोक्स पर्सन है, तालिबान गवर्नमेंट इन अफगानिस्तान, उनकी तरफ से ये ऐलान किया गया है, बताया गया है कि अफगानिस्तान ने ये डिसाइड किया है कि वो हिंदूज और सिख्स को, जो माइनॉरिटीज हैं, उनकी प्रॉपर्टीज जो कि जो वार लॉर्ड्स हैं उनके पास चली गई थी, और वार लॉर्ड्स ने ये जमीनें हथिया ली थी, उनके ऊपर कब्जा कर लिया था, तो उनसे रिक्लेम करके, उनसे वापस लेके अब ये तमाम प्राइवेट प्रॉपर्टी हिंदूज एंड सिख्स को वापस की जाएगी। तो अफगानिस्तान इंडिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशंस चाहता है। अफगानिस्तान की तरफ से ये एक बहुत पॉजिटिव जेस्चर है, ये कहना है इंडिया का, और ये इंडिया की एक बहुत बड़ी ट्रायम्फ, एक ऐसी जीत, एक ऐसी विक्ट्री है कि जिसमें इंडिया की वो एंगेजमेंट्स जो कि तालिबान हुकूमत के आने के कुछ अरसे के बाद स्टार्ट हुई थी, जिसमें हमने देखा कि इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल भी दुशांबे गए, और उसके बाद उन्होंने ऐसी मीटिंग्स और कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की जिसमें उनकी मुलाकातें हुई अफगान अथॉरिटीज के साथ। आमिर खान मुत्तकी जो कि अफगानिस्तान की तरफ से वो वहां पर गए इंडिया। आमिर खान मुत्तकी ने अभी कुछ अरसा पहले इंडिया का विजिट भी किया, जहां पर उनकी मीटिंग्स हुई इंडियन अथॉरिटीज के साथ।
تو جو اجیت دوول ہیں NSA انڈیا، ان کی یہ کارکردگی کی ایک بہت بڑی کامیابی نظر آ رہی ہے۔ انڈین فورن پالیسی کی یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اگر اس کو اس طریقے سے کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت طالبان آئے تھے، طالبان حکومت آئی تھی، اس وقت ہندوز اور سکھس کی ایک بڑی تعداد، جو کہ ٹوٹل 1% آف افغان پاپولیشن بتائی جاتی ہے، وہ مائیگریٹ کر گئے تھے، وہ اپنا بوریا بستر سمیٹ کر چلے گئے تھے انڈیا۔ انڈیا نے وہاں پر ان کو ریزائڈ کرنے کے لیے وہاں پر جگہ دی تھی، انڈیا نے ان کو وہاں پہ جگہ پرووائڈ کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت افغانستان میں طالبان حکومت آئی تو طالبان حکومت کو انڈیا کی طرف سے اپروو نہیں کیا گیا یا ریکگنائز نہیں کیا گیا، اور ابھی تک نہیں کیا گیا۔ اب آپ یہ دیکھیے ان کی فورن پالیسی کی کامیابی کا اندازہ یہ کیجئے کہ ابھی تک انڈیا نے افغان طالبان گورنمنٹ کو ریکگنائز نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود افغانستان کی طرف سے جتنے بھی سٹیپس لیے جا رہے ہیں وہ انڈیا کے فائدے کے لیے، انڈیا کو سہولتیں پرووائڈ کرنے کے لیے، انڈیا کو سپورٹ کرنے کے لیے لیے جا رہے ہیں۔ تو دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان، جو کہ ڈیکیڈ سے ملینز آف 20-30 ملینز افغانیز کو پاکستان کے اندر پناہ دی، اور اس وقت کہ جب وہ ایک جہاد شروع ہوا تو اس کے بعد وہ ان کی جنریشنز وہاں پر جوان ہوئی اور پلی بڑھی، لیکن اب افغانستان اور پاکستان کے حالات وہ ہیں کہ دونوں ایک دوسرے کو کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا، ہم نے آپ کو خبریں تمام پہنچائیں کہ کس طریقے سے پاکستان اور افغانستان کے بیچ جو مارا ماری ہوئی ہے، پہلے تو یعنی منہ سے یعنی ایک دوسرے کو وربلی بہت برا بھلا کہا گیا۔ ڈیفینس منسٹر نے پاکستان کے خواجہ آصف نے کیا کیا کچھ کہا، انہوں نے کہا کہ ہم سے جو ہے وہ کرنے کی کوشش مت کریں، اپنی اس میں اوقات میں رہیں وغیرہ، اس طرح کی بہت ساری باتیں۔ پھر افغانستان کی طرف سے یہ کہا گیا، قبیلہ مجاہد کی طرف سے، کون ہو تم، اور اس طرح کی چیزیں چلتی رہی ہیں۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اس سے بھی اوپر کے لیول پر جو ہے ایک دوسرے کو اس طرح کی باتیں، اور اس کے بعد پھر جو ہے جھڑپ بھی، صرف باتوں تک کی باتیں نہیں بلکہ جھڑپ بھی ہوئی، تو معاملہ جو ہے وہ جنگ تک پہنچا۔ وہ تو ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان پاکستان کے ساتھ فائٹ کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے، پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات اس کے بہتر نہیں ہو رہے، اس کے باوجود کہ جو برادرانہ تعلقات ہمیشہ سے ایک وہ جو سو کالڈ برادرانہ تعلقات مسلم امہ، وہ سب کچھ پتہ نہیں کہاں دھرے کا دھرا رہ گیا۔ تو دیکھیے پاکستان نے 30 ملین افغانیز کو اپنے ملک میں رکھنے کے باوجود فورن پالیسی کا حال دیکھیے کہ ان سے اس وقت تعلقات ایسے ہیں کہ جنگ تک بات پہنچی ہوئی ہے۔ لیکن انڈیا کی فورن پالیسی کی جیت آپ دیکھیے کہ کیسی زبردست وہ فورن پالیسی بناتے ہیں، وہ کتنے آزاد ہوتے ہیں اپنی فورن پالیسی بنانے میں، کہ انہوں نے انڈیا نے افغانستان کی طالبان گورنمنٹ کو ابھی تک ریکگنائز نہیں کیا آفیشیلی، لیکن اپنی انگیجمنٹ جو ہے وہ سٹارٹ کر دی۔ جو وقت ہے، جو ٹائم ہے، اس کو دیکھتے ہوئے کہ اس وقت ان کو کیا کرنا چاہیے، انہوں نے طالبان کے ساتھ انگیجمنٹ شروع کی، اور اس طریقے سے انگیجمنٹ شروع کی کہ اب ہم نے یہ دیکھا کہ نہ صرف یہ کہ طالبان نے اپنے لوگ وہاں پہ ٹریننگ کے لیے بھیجے، بلکہ اب تو وہ چابہار میں بھی انویسٹ کر رہے ہیں۔